बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपकी दोस्त एस के नावल में आप सबका खुशामदीद। कहानी शुरू करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप सब मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, और अगर आपको कहानी अच्छी लग रही है तो लाइक, शेयर और कमेंट्स भी कर दीजिएगा। चलिए कहानी को आगे बढ़ाते हैं। जन्नत के पत्ते बाय निमरा अहमद, किस्त नंबर 27। और क्या कुर्बान कर सकती हो तुम अपना फासला घटाने के लिए? रात सोने से कबल ये आखिरी बात थी जो आयशे ने उससे पूछी थी। उसने नींद में डूबी आंखें खोलकर सवालिया निगाहों से आयशे को देखा। बोली, कुछ नहीं। मैं बताऊं, तुम अपनी नींद कुर्बान करना सीख लो। वह कहकर लेट गई तो हया ने बोझल होती आंखें बंद कर ली। सुबह फजर के अजानों के साथ ही बहारें उसका कंधा झिंझोड़ कर उसे उठा रही थी। उठ जाओ, आयशे ने कहा है कि आज से तुम भी हमारे साथ कुरान पढ़ने जाओगी। मैं? उसने कसलमंदी से आंखें ज़रा खोली। मुझे नींद आ रही है। नहीं नहीं, अब तो तुम्हें भी जाना पड़ेगा। ये टॉर्चर तुम भी सहो ना, मैं अकेले क्यों बर्दाश्त करूं? अब उठ जाओ। दम कटी लोमड़ी दूसरे की दुम फद्दे में फंसते देखकर बहुत खुशी खुशी उछलती कूदती तैयार हो रही थी। हया बदिक्कत तमाम कंबल उतार कर उठी। उसे और डीजे को सुबह खेजी की आदत तो थी, मगर उनकी सुबह फजर कज़ा होने के बाद होती थी, और फिर भागम भाग कंपेस की तैयारी। उसने अपना लीमू के रंग का जर्द फ्रॉक पहना जो एक दफ़ा जहान के घर पहन के गई थी, और गीले बाल खुले छोड़कर सिंगार में इसके सामने आ खड़ी हुई। अभी उसने परफ्यूम की शीशी उठाई ही थी, बहारे अकब में ज़ोर से चीखी, ये क्या कर रही हो? क्या? वो उसके अचानक चिल्लाने पर डर कर पलटी। तुम बाहर जाने से पहले परफ्यूम लगा रही हो? बहारे ने बेयकीनी से पूरी आंखें खोलकर उसे देखा। हाँ, क्या हुआ? आयशे गुल कहती हैं, अच्छी लड़कियां बाहर जाने से पहले इतना तेज़ परफ्यूम नहीं लगाती। तुम ये बॉडी स्प्रे लगा लो, मगर परफ्यूम नहीं। अल्लाह ताला नाराज़ होता है। वो बहुत खफगी से डांटती हुई हया के साथ आ खड़ी हुई, और फिर एड़ियाँ ऊँची उठाकर खुद को आईने में देखती स्कार्फ लपेटने लगी। हया ने एक हाथ में पकड़े परफ्यूम को देखा और फिर ज़रा सा खिफ़्फ़त से उसे रखकर बॉडी मिस्ट उठा लिया। हलीमा आंटी के लान में चांदनी बिछी थी। वो मरकज़ी जगह पर बैठी थी, और सारे छोटे बड़े बच्चे उनके गिर्द नीम दायरे की सूरत में बैठे थे। वो तीनों जिस वक्त दाखिल हुई, एक जगह से बच्चों ने फ़ौरन जगह छोड़कर दायरा बड़ा कर दिया। हलीमा आंटी ने एक नरम मुस्कुराहट उनकी तरफ उछालकर सर को जुम्बिश दी। वो तीनों साथ साथ बैठ गई। मैं पनाह मांगता हूँ अल्लाह ताला के धुतकारे हुए शैतान से, अल्लाह के नाम के साथ जो बड़ा मेहरबान और बार बार रहम करने वाला है। कुरात करने वाले बच्चा सुनहरे बालों वाला तुर्क था, जिसने सर पर जालीदार टोपी ले रखी थी। बाकी बच्चे खामोश थे। वो अपनी बारीक मधुर आवाज़ में पढ़ रहा था। आप ईमान लाने वाली औरतों से कह दें कि वो अपनी निगाहें झुका कर रखा करें, और अपने काबिल सत्तर आज़ा की हिफाजत क्या करे। वो जो जमाई रोकती इधर उधर देख रही थी, एकदम गड़बड़ा कर सीधी हो बैठी, और वो अपनी जीनत जाहिर ना करे सिवाय उसके जो खुद जाहिर हो जाए। कमसिन बच्चे की आवाज़ ने सारे माहौल को अपनी लपेट में ले रखा था। हर सू एक शहद सा तारीफ हो रहा था। हया ने बेख्तियार सर पे उड़े दुपट्टे से कान ढके, जिनमें उसने मोती वाली बालियां पहन रखी थी, वही मोती जो जहान की सीप से निकले थे। बहारे ने उसे एक एक मोती दोनों बालियों में परो दिया था। तीसरा मोती हया ने संभाल कर रखा था, और उन्हें चाहिए कि अपनी ओढ़नियाँ अपने गिरेबानों पे डाले रखा करे। किसी कैफियत में उसने गर्दन झुकाकर देखा। उसका शेफून का दुपट्टा उसके सर पर तो था, लेकिन गर्दन पे उसने मफलर की तरह लपेट कर रखा था। कदरे खिफ़्फ़त से उसने दुपट्टा खोलकर शानों पे ठीक फैलाकर लपेटा। उस वक्त सिवाय हुक्म मानने के उसे कोई चारा नज़र नहीं आया था। ये आयशे की बातें नहीं थी जिन पे उलझकर उसको जहन से झटका जा सकता था। ये हुक्म बहुत ऊपर से आसमानों से आया था, वहाँ से जहाँ इनकार नहीं सुना जाता, जहाँ सिर्फ सर झुकाया जाता है। तुर्क बच्चा अपना सबक ख़त्म कर चुका था। हलीमा आंटी ने बहारे को इशारा किया। वो अपना कुरान सामने किए ताऊज़ पढ़कर अपना सबक पढ़ने लगी। अल्लाह नूर है आसमानों का और ज़मीन का। उसके नूर की मिसाल एक ताक की तरह है जिसमें चिराग है। चिराग फ़ानूस में है। फ़ानूस गोया एक चमकता हुआ तारा है। वो एक बाबरकत जैतून के दरख्त से रोशन किया जाता है। न मशरिकी है न मगरिबी। करीब है कि उसका तेल रोशन हो जाए,
اور اگرچہ اسے آگ بھی نہ چھوئی ہو، نور ہے اوپر نور کے۔ اللہ اپنے نور کی طرف راستہ دکھاتا ہے جسے وہ چاہتا ہے۔ لان میں ایک دم بہت سی روشنی اتر آئی تھی، جیسے چمکتا چاند پورے افق پہ چھا گیا ہو، جیسے سونے کے پتنگے ہر سو آہستہ آہستہ نیچے گر رہے ہو، جیسے نیلا آسمان سنہری کندیلیوں سے جگمگا اٹھا ہو۔ وہ اس طلسم میں گھری سحر زدہ سی ہوئی سنے جا رہی تھی، بہاریں پڑ رہی تھی، اور وہ لوگ جنہوں نے انکار کیا ان کے اعمال ایک چٹیل میدان میں سراب کی مانند ہے۔ پیاسا اس کو پانی سمجھتا ہے، حتیٰ کہ جب وہ اس کے قریب آتا ہے تو اس کو کچھ بھی نہیں پاتا، اور وہ وہاں اللہ کو پاتا ہے۔ پھر اللہ اس کو اس کا پورا پورا حساب دیتا ہے، اور اللہ جلد حساب لینے والا ہے۔ نیلا آسمان ان دیکھی مشعلوں سے روشن تھا۔ چاندنی کی مشعلیں وہاں روشن نہیں تھی، مگر وہاں روشنی تھی، نور تھا اوپر نور کے، یا ان کی مثال سمندر کے گہرے اندھیروں کی مانند ہے۔ پھر اسے ایک لہر ڈھانپ لیتی ہے، اس کے اوپر ایک اور لہر، اس کے اوپر بادل، ان میں سے بعض کے اوپر بعض اندھیرے ہیں، اتنا اندھیرا کہ جب وہ شخص اپنا ہاتھ نکالتا ہے تو اسے بھی نہیں دیکھ پاتا، اور جس کا نہیں بنایا اللہ نے کوئی نور، تو نہیں ہے اس کے لیے کوئی نور۔ بہاریں نے اپنا سبق ختم کر چکی تھی۔ دور مرمرا کی لہریں کناروں پر سر پٹک پٹک کر پلٹ رہی تھی، واپس اپنے اندھیروں میں۔ کلاس کا وقت ختم ہوا تو سحر ٹوٹا، قندیلیں غائب ہو گئی، صبح کی روشنی میں آسمان کے چراغ چھپ گئے۔ بچے اٹھ اٹھ کر جانے لگے۔ حلیمہ آنٹی اب ان کی طرف آ رہی تھی، مگر وہ اپنی جگہ سن سی بیٹھی، کہیں بہت اندر گم تھی اپنی ذات کے اندھیروں میں۔ اندھیری لہر کے اوپر ایک اور لہر، اور اس کے اوپر غم کے بادل، اتنا اندھیرا کہ مشکلوں کا سرا سجھائی نہ دیتا تھا۔ اور جس کا نہیں بنایا اللہ نے کوئی نور، تو نہیں ہے اس کے لیے کوئی نور۔ وہ بالکل چپ سی اپنی جگہ پر اسی طرح بیٹھی تھی۔ ہوٹل گرینڈ بیو کدہ کے ایک نسبتاً ویران ساحل کے قریب واقع تھا۔ جزیرے کے بازار کے رش اور سیاحوں کے شور و ہنگامے سے دور وہ ایک بہت پرسکون سی جگہ تھی۔ ہوٹل کے بلند و بالا عمارت کی کھڑکیوں سے مرمرا کا سمندر بالکل سامنے دکھائی دیتا تھا۔ وہ ادا کا سب سے بڑا، سب سے مہنگا ہوٹل تھا۔ دیمت فردوس پچھلے 3.5 سال سے ہوٹل کے مالک کی پرسنل سیکرٹری تھی۔ اس کا عہدہ 3.5 برس میں وہی رہا تھا، البتہ اس کا باس ایک دفعہ ضرور بدلا تھا، جب وہ تازہ ازمیر، ترکی کا ایک شہر، چھوڑ کر استنبول آئی تھی، اور کئی جگہ نوکری کے لیے دھکے کھانے کے بعد اسے استنبول سے دور اس جزیرے پہ یہ جاب ملی تھی۔ تب دیمت کا باس عبد الرحمن پاشا نہیں تھا، اس وقت وہ اس کے چھوٹے بھائی کی سیکرٹری تھی، مگر ان پچھلے 3 برسوں میں بہت کچھ بدلا تھا۔ اس نرم سی صبح میں اپنے ڈیسک کی کرسی سنبھالتے، پرس اتار کر میز پر رکھتے ہوئے بھی وہ یہی سوچ رہی تھی کہ ہوٹل گرینڈ اب بہت بدل گیا تھا۔ اس کا پچھلا باس بہت خوش خلق اور سادہ لوح سا آدمی تھا، ایسا آدمی جس میں کوئی بناوٹ نہیں ہوتی۔ وہ ہوٹل کا مالک ہونے کے باوجود اکثر نیچے ریسٹورنٹ کے کچن میں کام کرتا پایا جاتا تھا۔ اس کے عام سے حلیے کو دیکھ کر کوئی کہہ نہیں سکتا تھا کہ یہ شخص بیو ددہ کے رئیسوں میں سے ہے۔ پھر وقت بدلتا گیا۔ دیمت عبد الرحمن پاشا کو پہلے کبھی کبھار اور پھر اکثر ہوٹل میں اپنے بھائی کے ساتھ آتے دیکھتی رہی، یہاں تک کہ آہستہ آہستہ ہوٹل کا کنٹرول اور وہ آفس عبد الرحمن کی دسترس میں چلا گیا۔ عبد الرحمن پاشا نے کیسے سب کچھ اپنے قابو میں کیا، کوئی چو بھی نہ کر سکا، اور اس کا بھائی کہاں چلا گیا، وہ کبھی نہیں جان سکی تھی۔ وہ اس کی سیکرٹری ہو کر بھی اپنے اور اس کے درمیان موجود فاصلے کو نہیں پاٹ سکی تھی۔ اسے عبد الرحمن پاشا کے سوائے چھوٹے موٹے دفتری کاموں کے علاوہ کچھ بھی کرنے کو نہیں دیا جاتا تھا۔ کبھی کبھی دیمت کو شک گزرتا کہ ARP نے اپنی کوئی اور سیکرٹری رکھی ہوئی ہوگی جو اس کے معاملات سے باخبر ہوگی، ورنہ اس کے پاور آفس میں کیا ہوتا ہے اسے قطعاً بے خبر تھی۔ یہ الگ بات ہے کہ پچھلے چند ماہ میں اس نے محسوس کرنا شروع کر دیا تھا کہ ہوٹل گرینڈ میں کچھ اور بھی ہو رہا ہے، کچھ ایسا جو غلط تھا، کچھ ایسا جو ایک ذمہ دار شہری ہونے کے ناطے اسے کبھی ہونے نہیں دینا چاہیے تھا۔ مگر کیا؟
وہ سمجھنے سے قاصر تھی اور کھوج لگانے کی ہمت اس میں نہیں تھی۔ اپنی دراز سے ایک فائل نکالتے ہوئے اس نے یوں ہی ایک سرسری سی نگاہ سامنے اس بند دروازے پہ ڈالی جس پر ARP کی تختی لگی تھی، اور ٹھٹک کر رک گئی۔ دروازے کی نچلی دراز سے روشنی جھانک رہی تھی۔ کیا عبد الرحمن واپس آ گیا ہے؟ کب؟ اسے پتہ ہی نہیں چلا۔ وہ خوشگوار حیرت میں گھری جلدی جلدی اپنی چیزوں کو ترتیب دینے لگی۔ دنیا چاہے جو بھی کہے، وہ عبد الرحمن پاشا کی سب سے بڑی پرستار تھی۔ اس نے زندگی میں کبھی اتنا سحر انگیز اور شاندار آدمی نہیں دیکھا تھا۔ بات ہینسم ہونے یا نہ ہونے کی نہیں تھی، بات اس وقار اور مقناطیسیت کی تھی جو اس آدمی کی شخصیت کا خاصہ تھی۔ اسی لمحے انٹرکام کی گھنٹی بجی۔ اس نے جلدی سے فون اٹھایا۔ یس سر، دیمت، برنگ می اے کافی، اپنے بھاری اور باروب انداز میں کہہ کر اس نے فون رکھ دیا۔ وہ اپنا سارا کام چھوڑ کر نہایت مستعدی سے ایک کافی تیار کرنے لگی۔ اس کا باس 3 ماہ بعد انڈیا سے لوٹا تھا۔ وہ بہت خوش تھی۔ کافی کی ٹرے اٹھائے اس نے دروازہ ذرا سا بچا کر کھولا۔ عبد الرحمن پاشا کا آفس نہایت شاندار اور پرتعیش انداز میں آراستہ کیا گیا تھا۔ اپنی شیشے کی چمکتی سطح والی میز کے پیچھے ریوالونگ چیئر پہ ٹیک لگا کر بیٹھا وہ کھڑکی سے باہر پرسوچ نگاہوں سے دیکھتے ہوئے سگریٹ لبوں میں دبائے ہوئے تھا۔ ہلکی بڑی شیو میں وہ پہلے سے زیادہ باوقار لگ رہا تھا۔ دنیا کو وہ اچھا لگے یا برا، دیمت کو اس جیسا کوئی نہیں لگتا تھا۔ اس نے کافی میز پر رکھی۔ السلام علیکم سر اینڈ ویلکم بیک، وہ مسکرا کر اپنے باس کا خوش آمدید کہہ رہی تھی۔ تھینکس۔ عبد الرحمن نے ایک سرسری نگاہ اس پر ڈالی اور پھر آگے ہوتے ہوئے سگریٹ انگلیوں میں پکڑ کر ایش ٹرے میں جھٹکا۔ وہاں راکھ کے بہت سے ٹکڑوں پر ایک اور ٹکڑا آن گرا۔ پاشا کے متعلق ایک بات وہ جانتی تھی، وہ اتنی بے تحاشا اسموکنگ شدید پریشانی وہ تفکر کے عالم میں کرتا تھا۔ سر، آپ کچھ اور لیں گے؟ وہ مؤدب کھڑی پوچھ رہی تھی۔ میرے کوٹ پہ داغ لگ گیا ہے، اسے صاف کر لاؤ۔ اس نے میز کے دوسرے جانب رکھی کرسی کے کندھوں پہ ڈالے کوٹ کی جانب اشارہ کیا۔ خود وہ ٹائی کی نوٹ ڈھیلی کیے شرٹ کے کف کھولے بیٹھا تھا۔ اس کا لباس بھی اس کی شخصیت کی طرح ہوتا تھا، نفیس اور شاندار۔ جی سر۔ دیمت نے احتیاط سے کوٹ اٹھایا اور باہر نکل گئی۔ تقریباً 15 منٹ بعد جب وہ سیاہی کا ڈبہ صاف کر کے لائی تو پاشا کا آفس سگریٹوں کے دھوئیں سے بھرا تھا۔ اس کی کافی جھونکی تو رکھی تھی، البتہ ایش ٹرے میں راکھ کے ٹکڑے بڑھ چکے تھے۔ سر، سب ٹھیک تو ہے نا؟ کیا میں آپ کی کوئی مدد کر سکتی ہوں؟ اس نے صرف پیشہ ورانہ تکلف میں نہیں بلکہ دلی تفکر کے باعث پوچھا تھا۔ اسے معلوم تھا کہ جواباً وہ اسے نو تھینکس کہہ کر واپس جانے کو کہے گا۔ وہ اپنے معاملات کسی سے شیئر نہیں کرتا تھا۔ بیٹھو۔ اس نے کرسی کی طرف اشارہ کیا۔ اس کے ہاتھ میں 2 سونے کی قیمتی انگوٹھیاں تھیں جو وہ ہمیشہ پہنے رکھتا تھا۔ دیمت حیرت چھپاتی بیٹھ گئی۔ دیمت، وہ سگریٹ کے کش لیتے کھڑکی کے باہر ٹھاٹھے مارتے سمندر کو دیکھتے ہوئے بولا تو اس کا لہجہ بے لچک اور سرد تھا۔ کسی غیر ملکی کو ترکی سے واپس بھیجنا ہو تو کیا کیا جائے؟ اتنی سی بات؟ سر، کوئی غیر ملکی اگر ترکی میں رہ رہا ہو تو یقیناً کسی وجہ سے رہ رہا ہوتا ہے۔ اسے جس چیز کی کشش ترکی میں نظر آ رہی ہو اس چیز کو ختم کر دینا چاہیے، اور اگر وہ کشش کسی انسان کی ہو، مثلاً ہسبینڈ کی، تو تب اس کشش کو ختم کرنا چاہیے۔ اور وہ کیسے؟ عبد الرحمن نے ذرا مسکرا کر اسے محفوظ انداز میں دیکھا۔ سر، کوئی عورت اپنے شوہر کو صرف تب چھوڑتی ہے جب اسے یہ لگتا ہے کہ اس کے شوہر نے اسے دھوکہ دیا ہے، شدید بدگمان ہو جائے۔ بغیر عورت اپنے شوہر کو کبھی نہیں چھوڑتی۔ تمہارا مطلب ہے کہ کوئی عورت اس کے شوہر کے خلاف بہکائے؟ اس نے ناگواری سے سر جھٹکا۔ وہ کیوں کسی کی بات پہ یقین کرے گی؟ جی سر، وہ کسی دوسرے کی بات پہ یقین نہیں کرے گی، وہ صرف اپنے شوہر کی بات پہ یقین کرے گی۔ اور کوئی شوہر اپنے دھوکے یا اپنی بدعمالیوں کی داستان اپنے منہ سے اپنی بیوی کو کیوں سنائے گا؟ میں نے یہ تو نہیں کہا کہ وہ یہ سب اپنی بیوی کو کہے۔ اب کے دامیت ذرا آسمانی خیزی انداز میں مسکرائی۔ وہ یہ سب کسی اور سے کہے گا، اور اگر ٹائمنگ صحیح رکھی جائے تو اس کی بیوی اس کے علم میں لائے بغیر اس کی باتیں سن لے گی۔ ایک معصوم سا اتفاق۔
बात ख़त्म करके दीमत ने ज़रा सा शाने उचकाए। अब्दुलरहमान की आंखों में एक चमक दर आई। उसने सिगरेट का टुकड़ा एश ट्रे में फेंका और ज़रा आगे होकर बैठा। मगर दीमत, कोई आदमी किसी दूसरे के भी सामने अपने किसी बद अमल का जिक्र क्यों करेगा? मैंने कहा ना सर, टाइमिंग सही रखी जाए तो सब ठीक रहेगा। वो आदमी अपने बद अमल की दास्तान नहीं सुनाएगा। वो अमल कोई भी हो सकता है। बाज़ काम ऐसे होते हैं जो किसी को हीरो बना देते हैं, लेकिन अगर सियाक व सबाक के बगैर पेश किए जाएं तो वो हीरो को विलन बना देते हैं। अब्दुलरहमान पाशा की मुस्कुराहट गहरी होती चली गई। उसके चेहरे पे छाई फिक्र गायब हो रही थी। दीमत, जो काम में पिछले 5 माह में नहीं कर सका, वो तुमने 5 मिनट में कर दिखाया है। थैंक यू सो मच। वो वाक़ईतन उसका बहुत ममनून था। दीमत का दिल खुशी से भर गया। वो बहुत मुसरत से उठी। गो के अंदर से वो जानती थी कि अब्दुलरहमान किसी बीवी को उसके शौहर से बदजन करने की कोशिश कर रहा है, और वो ये भी जानती थी कि यह गलत काम है। मगर अब्दुलरहमान का तशक्कुर हर शय पे छाने लगा। तुम्हारा शौहर कैसा है? अभी तक वेंट पे है क्या? अभी तक वेंट पे है? जी सर, कुर्सी से उठते हुए उसने मगमूम अंदाज में बताया। एक हादसे के बाद उसका शौहर कुछ अरसे से वेंटिलेटर पे था और ये पूरा होटल ग्रैंड जानता था। एडवांस सैलरी चाहिए हो तो बता देना। थैंक यू सर। वो पूरे दिल से मुस्कुराई। अब्दुलरहमान उसे लालच दे रहा था। ये उसके मशवरे का इनाम था। वो बहुत फरहत से वापस जाने के लिए मुड़ी थी। तुम्हारा हेयर स्टाइल अच्छा है दीमत। अब्दुलरहमान ने उसके कब से पुकारा था। उसके कदम जंजीर हो गए। वो बहुत उलझन से वापस पलटी। अब्दुलरहमान अब एक फ़ाइल उठाकर उसकी गर्दानी कर रहा था। वो बज़ाहिर उसकी तरफ मुतवज्जह ना था, मगर उसने ये बात क्यों कही? पिछले 3 बरसों में तो उसे कभी दीमत के बालों का ख्याल नहीं आया था। ना ही वह औरतों से शगफ रखने वाला बंदा था। पर उसने ये क्यों कहा? थैंक यू सर। वो ज़रा तजब्जुब से बोली। वैसे तुम्हारा पिछला हेयर स्टाइल भी अच्छा था। पिछला? उसने बहुत उलझकर अपने बॉस को देखा। वो क्या कह रहा था? दीमत ने तो पिछले 3 बरसों में सिवाय उस कटिंग के दूसरी कोई कटिंग नहीं की थी। हाँ, जो अंतालिया के साहिल पे था। तुम पे घुंघराले सुर्ख बाल अच्छे लगते हैं। वो फाइल की तरफ मुतवज्जा बहुत सरसरी अंदाज में कह रहा था। दीमत के कदमों के नीचे से ज़मीन सरक गई। वो पत्थर का बुत बनी रह गई। एकदम कमरे में घुटन बहुत बढ़ गई थी। उसे सांस नहीं आ रहा था। वो बदिक्कत तमाम बाहर निकली और अपनी कुर्सी पर ढह गई। अंतालिया का साहिल, सुर्ख घुंघराले सुर्ख बाल। 6 साल पहले उसने एक एक्स रेट मैगज़ीन के लिए मॉडलिंग की थी। वो बदनाम ज़माना मैगज़ीन सिर्फ अंतालिया में छपा था और वहाँ से बाहर नहीं जाया करता था। मगर तब उसे पैसे चाहिए थे और वो नशे में थी। बाद में वो शर्मिंदा थी। उसने वो शहर, वो जगह, सब कुछ छोड़ दिया था। उसके ख़ानदान, उसके दोस्तों, कभी किसी को उस मैगज़ीन की उन चंद कॉपीज़ का इल्म तक नहीं हुआ था। वो मैगज़ीन तो शायद अब रद्दी का ढेर बनकर इस दुनिया से ही गायब हो गया होगा। तो फिर अब्दुलरहमान पाशा को कैसे पता चला? वो सर दोनों हाथों में गिराए बैठी थी। उसकी बेलचक आवाज़ की धमकी वो समझती थी। अगर उसने ये गुफ्तगू किसी के सामने दोहराई तो वो मैगज़ीन मंजर आम पे आ जाएगा और उसका घर, बच्चे, ज़िंदगी सब तबाह हो जाएगा। उसने चेहरा उठाकर बेबस मुतनफ़्फ़र निगाहों से ARP के ऑफिस के बंद दरवाजे को देखा। ब्लैकमेलर। उसकी आंखों में बेइख्तियार आंसू बढ़ाए थे। उसे आज इल्म हुआ था कि अब्दुलरहमान पाशा ने कैसे हर शय को अपने काबू में किया था। बंद दरवाजे के उस पार वो खिड़की के सामने खड़ा था। उसके हाथ में उसका कीमती मोबाइल था जिसमें वो कोई नंबर ढूंढ रहा था। एक नंबर पे आके उसका हाथ थम गया। वो नंबर उसने अंग्रेज़ी में ब्रदर डियरेस्ट के नाम से महफूज कर रखा था। अब उस नंबर पर राब्ता करने का वक्त आ गया था। अगर हर चीज़ वैसे होती जाए जैसे वो सोच रहा था तो। उसने मुस्कुराकर उस नंबर को देखा और फिर उसके नाम पे पैगाम लिखने लगा। मैं इंडिया से बियू कद्दाव आ चुका हूँ। क्या हम मिल सकते हैं? पैगाम जाने के पूरे 1.5 मिनट बाद उसी नंबर से जवाब आया था। जहन्नुम में जाओ तुम, मैं तुम्हारी शक्ल भी नहीं देखना चाहता। वो पैगाम पढ़ते हुए महफूज अंदाज से मैं हंस पड़ा था। फिर मुस्कुराकर सा झटकते हुए जवाबी पैगाम लिखने लगा। मैं जहन्नुम में बाद में जाऊंगा, पहले तुमसे तो मिल लूँ।
تم ہوٹل گرینڈ آؤ گے یا میں استقلال اسٹریٹ میں برگر کنگ پہ آ جاؤں؟ سینڈ کا بٹن دباتے وقت وہ جانتا تھا کہ اس کے برادر ڈیئرسٹ کا جواب ان دونوں جگہ میں سے کوئی ہوگا۔ وہ انکار نہیں کرے گا۔ اس نے آج تک عبد الرحمن کو نہ نہیں کی تھی، وہ اسے نہ کبھی نہیں کر سکتا تھا۔ حیا اس صبح جب حلیمہ آنٹی کے گھر سے واپس آ رہی تھی تو اس کے موبائل پہ جہان کا پیغام آیا تھا۔ بگی سے اترتے ہوئے اس نے پیغام کھول کر پڑھا۔ سنو، میں ابھی ذرا کام سے بیوق ادا آ رہا ہوں، دوپہر میں ملتے ہیں، لنچ ساتھ کریں گے، ٹھیک؟ حیا نے حیرت سے ٹائم دیکھا۔ صبح کے 7 بجے تھے۔ اگر وہ ابھی چلا ہوا ہو تو 8 ساڑھے 8 تک پہنچ جائے گا۔ پھر وہ دوپہر تک بیوق ادا میں کیا کرے گا؟ اس کا کب سے اس جزیرے میں کوئی کام ہونے لگا؟ وہ لچتی اندر آئی۔ بیگ بیڈ پر رکھتے ہوئے اس نے موبائل پہ جہان کا نمبر ملایا۔ نمبر بزی جا رہا تھا۔ اس نے فون رکھا اور چوکھٹ میں آ کھڑی ہوئی۔ سامنے عائشہ اور بہاریں اپنی چیزیں اکٹھی کرتی نظر آ رہی تھی۔ انہوں نے اب جنگل جانا تھا۔ آج میں تمہارے ساتھ نہیں جاؤں گی عائشہ، جہان آ رہا ہے، وہ ذرا الجھی سے بتا رہی تھی۔ شور، عائشہ نے سمجھ کر سر ہلا دیا اور تھیلا لیے باہر چلی گئی۔ پھر 8 بجے کے قریب وہ سنگھار میز کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ جہان آ رہا تھا، اسے ڈھنگ سے تیار ہو جانا چاہیے۔ اس نے ہلکے ہلکے نم بالوں میں برش پھیرا، پھر ایک دراز سے وہ تھیلی نکالی جس میں اس کا تیسرا موتی رکھا ہوا تھا۔ بہارے کی سلور چین میں اس نے وہ موتی ویسے ہی پرو دیا جسے وہ دونوں بہنیں پروتی تھی، اور چین گردن سے نکال کر دونوں ہاتھوں کے پیچھے لے جا کر ہک بند کیا۔ تنگ زنجیر گردن سے چپک گئی تھی اور درمیان میں ایک اٹکا موتی مزید چمکنے لگا تھا۔ اب اس نے پھر سے جہان کا نمبر ملایا۔ گھنٹی جا رہی تھی۔ ہیلو، جہان بولا تو پیچھے بازار کا مخصوص شور تھا۔ جہان، تم پہنچ گئے؟ ہاں، میں تم سے دوپہر میں ملتا ہوں۔ تو تم دوپہر تک کیا کرو گے ادھر؟ میں وہ ذرا سا رکا، میں ایک دوست سے ملنے آیا تھا، ابھی اس کے پاس جا رہا ہوں۔ کون سا دوست؟ اچنبھے سے پوچھتے ہوئے اسے احساس ہوا کہ جہان نے سوائے علی کرامت اور اس کی ماں کے کبھی اپنے دوستوں کا ذکر نہیں کیا تھا۔ کیا اس کا کوئی دوست نہیں تھا یا وہ اپنے دوستوں کا ذکر مستور رکھتا تھا؟ ہے کوئی؟ تم نہیں جانتی؟ اچھا، میں فارغ ہو کر کال کرتا ہوں۔ وہ عجلت میں لگ رہا تھا۔ اوکے۔ اس نے فون کان سے ہٹایا، پھر سوچا کہ لنچ پر ہی پوچھ لے گی، کیونکہ وہ جہان کو اس سفید محل میں نہیں بلانا چاہتی تھی۔ جلدی سے فون کان سے لگا کر ہیلو جہان کہا کہ مبادہ اس نے فون بند نہ کر دیا ہو۔ جہان بھی فون بند کرنے کی بجائے کان سے ہٹا کر دوسری طرف کسی سے بات کرنے میں مصروف تھا۔ اس نے یقیناً حیا کا ہیلو نہیں سنا تھا۔ وہ ترکی میں کچھ کہہ رہا تھا، کوئی مبہم سا فقرہ جس میں اوتل گرینڈ سمجھ میں آیا تھا، ساتھ ہی رابطہ منقطع ہو گیا۔ اوتل گرینڈ یعنی ہوٹل گرینڈ؟ جہان نے ہوٹل گرینڈ کا ذکر کیا، یعنی وہ ہوٹل گرینڈ جا رہا تھا۔ وہ حیران ہونے کے ساتھ ساتھ پریشان بھی ہو گئی۔ کیا جہان کو علم نہیں کہ وہ عبد الرحمن پاشا کا ہوٹل ہے؟ اور پاشا تو اب بیوق ادا واپس آ گیا ہے۔ لوگ عموماً ریسٹورینٹس میں ہی ملتے ہیں، اس لیے اس نے یقیناً اپنے دوست کو وہیں مقام بتا دیا ہوگا، اور جہان تو سرے سے کسی عبد الرحمن کو نہیں مانتا تھا۔ پھر اچھا چھوڑو سب، دوپہر میں اس سے ملنا تو پوچھ لینا۔ سارے خیالات ذہن سے جھٹکتی وہ پزل باکس لے کر اٹھی اور اسٹڈی میں آ بیٹھی۔ کچھ دیر وہ باکس کو الٹ پلٹ کر دیکھتی رہی، پھر ایک دم ایک نہج پر پہنچ کر باکس میز پر رکھ کر اٹھی اور تیزی سے سیڑھیاں پھلانگتی نیچے اتری۔ زرد لمبے فراک پہ اس نے بھورا اسٹول شانوں کے گرد سختی سے لپیٹ لیا، بال یوں ہی کھلے رہنے دیے، اور پرس میں کالی مرچ کا اسپرے رکھ کر وہ باہر نکل گئی۔ اسے معلوم تھا وہ اب جب تک جہان کو اور ہوٹل گرینڈ کو دیکھ نہیں لے گی اسے بے چینی رہے گی، اب چاہے اس کے لیے اس کو تنہا کیوں نہ سفر کرنا پڑے۔ ویسے بھی جزیرہ چھوٹا سا تھا۔ ہوٹل گرینڈ اس کی عقبی پھولوں کی مارکیٹ اس محل کے قریباً 15 منٹ کے ہارس رائڈ پہ ہی تھی، مگر بندرگاہ سے اس کا فاصلہ 10 منٹ کے اوپر تھا۔ کیا تم مجھے 10 منٹ میں پھولوں کی مارکیٹ پہنچا سکتے ہو؟ اس نے 5 لیرہ کے 2 کڑکڑاتے نوٹ بگی بان کے سامنے رکھ کے سنجیدگی سے پوچھا۔ بگی بان نے ایک نظر نوٹوں کو دیکھا اور دوسری نظر اس پہ ڈالی۔
तमाम ओके। अगले ही लम्हे उसकी बग्गी के दोनों घोड़े पथरीली सड़कों पे दौड़ रहे थे। वो एक लंबी सीधी सड़क थी जो दो रवैया दरख्तों से घिरी थी और उसके आखिरी सिरे पे होटल के ग्रैंड की बुलंद व बाला इमारत खड़ी थी। इमारत के पीछे साहिल था, वो यहाँ से नज़र नहीं आता था। इमारत पूरी कॉलोनी में मुमताज़ दिखती थी क्योंकि आसपास छोटे मोटे कैफ़े थे या फिर फूलों की दुकानें। फूलों की मार्केट यहाँ से शुरू होकर होटल के अक़ब में पिछली गली तक फैली थी। वो फूलों के एक स्टॉल पे जा खड़ी हुई और यूं ही बेतवज्जी से फूल उठा उठा कर देखने लगी। बेचैन निगाहें बार बार उठकर होटल के दरवाजे के तवाफ़ कर रही थी। पता नहीं जहान ने आना भी था या उसने यूं ही उस होटल का तज़किरा किया था। तभी गली के सिरे पे एक बग्गी रुकती दिखाई दी। उसमें से नीचे उतरने वाला बिलाशुबा जहान ही था। उसने सर पे सुर्ख कैप ले रखी थी और अब वो वॉलेट से पैसे निकालकर बग्गी बान को दे रहा था। हया जल्दी से एक ऊंचे शेल्फ के पीछे जा खड़ी हुई जिस पे गमले रखे थे। गमलों और फूलों की झुग्गी टहनियों के दरमियानी दर्जों से उसे वो मंजर नज़र आ रहा था। पैसे देकर वो आगे बढ़ गया। वो अब होटल की मुखालिफ सिमत में सर झुकाए जेबों में हाथ डाले चलता जा रहा था। उसका रुख होटल की अगबी गली की जानिब था। बेचारा आया होगा किसी दोस्त से मिलने। वो क्यों उसके पीछे पड़ गई है, वो क्यों उसका ताक़ुब कर रही है। उसने झंझलाकर खुद को कोसा। जहान के आसपास सड़क पे बहुत से लोग दूसरी सिमत जा रहे थे। वो भी उस रेले के पीछे चल पड़ी। अब जहान को पुकारना बेवकूफ़ी के सिवा कुछ ना था। बस वो कहीं किसी कैफ़े में चला जाए तो वापस चली जाए। गली के दोहराहे पे फूलों का एक बड़ा सा स्टॉल लगा था। वो उसके सामने आ खड़ी हुई और एक फ्लोरल मैगज़ीन उठाकर अपने चेहरे के सामने कर लिया। मैगज़ीन के अतराफ से उसे गली का अकबी हिस्सा नज़र आ रहा था जहाँ दूर आखिरी सिरे पे होटल ग्रैंड की पुश्त थी। वहाँ एक छोटा सा प्राइवेट पार्किंग लॉट बना था। वो मुस्तैद गार्ड्स पहरे दे रहे थे। यकीनन वो होटल के मालिकान के लिए था और वहाँ पर कोई प्राइवेट लिफ्ट भी होगी जो होटल के आला ओहदेदार उनको डायरेक्ट अपने फ्लोर तक पहुँचा देती होगी। उसने मैगज़ीन के कवर का किनारा ज़रा सा मोड़कर देखा। जहान उस तरह सर झुकाए चलता हुआ सामने जा रहा था होटल ग्रैंड की अकबी तरफ। सेल्समैन अब उससे क्या चाहिए पूछ रहा था। ट्यूलिप्स, सब्ज रंग का ट्यूलिप मिल सकता है? उसने इर्द गिर्द ट्यूलिप्स के फूलों को देखते हुए वो रंग पूछा जो इस्तांबुल क्या कराह अर्ज पे भी शायद ही मिलता उसके ख्याल में। सब्ज रंग का ट्यूलिप? दुकानदार ज़रा हैरान हुआ, फिर बोला, मिल जाएगा। इतने ज़्यादा क्यों होते हैं ट्यूलिप इस्तांबुल में? जहाँ देखो ट्यूलिप्स ही नज़र आते हैं। उसने जल्दी से दूसरा सवाल झाड़ा कि नखियों से उसे जहान अब पार्किंग लॉट तक पहुंचता नज़र आ रहा था। वहां रुककर उसने वॉलेट निकालकर गार्ड को कुछ दिखाया, शायद अपना आईडी कार्ड। नफ़ी में से हिलाकर जवाबन कुछ कह रहा था। ट्यूलिप्स तो इस्तांबुल का सिंबल है। क्या आपने ट्यूलिप्स फेस्टिवल के बारे में? दुकानदार जोश और खरोश से उसे फेस्टिवल के बारे में बताने लगा जिसमें उसे कतन कोई दिलचस्पी ना थी। वो बज़ाहिर सर हिलाकर सुनती, गाहे बगाहे एक निगाह होटल के अगबी पार्किंग लॉट पर डाल लेती जहां वो अभी तक खड़ा गार्ड से कुछ कह रहा था। जब तक वो वापस पलटता, हया स्टॉल पर बैठकर मैगज़ीन चेहरे के सामने किए फूलों में कैमोफ्लेज हुई बैठी थी। अब बस जहां चला जाए तो वो भी खामोशी से निकल जाए। किसी ने नरमी से मैगज़ीन उसके हाथ से खींचा। उसने चौंक कर देखा। जब अपना चेहरा छुपाने के लिए मैगज़ीन उसके सामने करते हैं तो उसको उल्टा नहीं पकड़ते। ऐन उसके सर पे खड़े जहान सिकंदर ने नरम सी मुस्कुराहट के साथ कहकर मैगज़ीन सीधा करके उसे थमाया। अगर ज़मीन में गड़ जाने से ज़्यादा मुबालगा आमेज़ मुहावरा होता तो उस वक्त हया सुलेमान पे सादिक उतरता। वो कदरे बौखला कर खड़ी हुई। ओ, तुम इधर क्या कर रहे हो? जवाबन जहान ने मुस्कुराहट दबाए सवालिया आबरू उठाई। नहीं, बल्कि मैं यहाँ क्या कर रही हूँ? वो ज़रा खफत से मुस्कुराई। मैं एक काम से आया था और तुम शायद मेरे पीछे। वो मुस्कुराकर बोला, मगर उसका चेहरा ज़रा सता हुआ लग रहा था। नहीं, तुम्हारे पीछे क्यों? मैं भी एक काम से आई थी। वो संभल कर मुस्कुराकर बोली। अलबत्ता दिल अभी तक धक धक कर रहा था।
वाकई? हाँ, मैं इस इलाके पे एक रिपोर्ट लिख रही हूँ, हालांकि एक जर्नलिस्ट दोस्त के लिए। वो बहुत बहुत दिलचस्प है। जहान ने जवाबन निगाहें झुकाकर उसके खाली हाथों को देखा। और तुम कागज़ के बगैर ही रिपोर्ट लिखती हो? ये नोटबुक कहाँ गई? और ये रखी है। उसने अब बहुत इत्मीनान से स्टॉल के उस तरफ दुकान के काउंटर पे रखी नोटबुक उठाई और उसे सीने से लगाकर बाजू लपेटते हुए मुस्कुराकर जहान को देखा। जहान जहान ने गर्दन मोड़कर दुकानदार को देखा। दुकानदार ने एक कलम मेज से उठाकर हया की तरफ बढ़ाया। ये आपका कलम। क्या मेरे इंटरव्यू के साथ मेरी तस्वीर भी छपेगी? तुर्क दुकानदार ने बहुत सादगी से पूछा था। कोशिश करूंगी, उसने मुस्कुराहट दबाए सर हिला दिया। जहान शाने उचकाकर पलट गया तो उसने एक ममनून निगाह दुकानदार पर डाली, जो जवाबन मुस्कुरा दिया। वो जल्दी से जहान के पीछे लपकी। मिल लिए दोस्त से? नहीं, बाद में मिलूंगा। सुलेमान मामू परसों इस्तांबुल आ रहे हैं, तुम्हें पता है? वो दोनों साथ साथ जजीरे की एक गली में चल रहे थे जब जहान ने बताया। मालूम है, इसलिए मैं आज तुम्हारे साथ चली जाऊंगी। उसने अभी अभी का तरतीब दिया हुआ प्रोग्राम बताया। अब्बा ने जब अपने कारोबारी ट्रिप का जिक्र किया था तो उसने इस्तांबुल वापस जाने का तय कर लिया था। अब जहान के आने से आसानी हो गई थी। उससे ज़्यादा छुट्टियां अफोर्ड नहीं कर सकती थी। ईसा की पहाड़ी किस तरफ है? जब सड़क ख़त्म हो गई और वो पहाड़ी रास्ते पर चढ़ने लगे तो जहान एक जगह रुक गया और मुतज़ब्ज़ब अंदाज में दो मुखालिफ सिमतों में जाने वाले पहाड़ी रास्तों को देखा। ये कैसे हो गया कि जहान सिकंदर को अपने तुर्की के रास्ते भूल गए? वो जताकर मुस्कुराती एक सिमत ऊपर चढ़ने लगी। ठंडी हवा से उड़ती शाल को उसने सख्ती से शानों के गिर्द लपेट कर पकड़ रखा था। जहान सिकंदर जब बुयुक अद्दा तुम्हारे और डीजे के साथ आया था तो उस वक्त वो 2 साल बाद इधर आया था, और मुझे याद है तब भी डीजे के फ़ोन करने पर तुम बमुश्किल राज़ी हुए थे। ओह, तुम उस वक्त डीजे के साथ बैठी हमारी बातें सुन रही थी? मुझे तो डीजे ने बताया था कि तुम मसरूफ़ हो। वो उसके पीछे पहाड़ी पर चढ़ते हुए हल्के से मुस्कुरा कर बोला। उसने बाद में बताया था। वो मुड़ी नहीं, मगर उसे हैरत हुई थी कि जहान को इतनी पुरानी बात इतनी जज़ाइयत से याद थी। ईसा की पहाड़ी की चोटी पे वो यूं ही छोटी छोटी बातें करते पहुंच ही गए थे। पहाड़ी की चोटी किसी सरसब्ज लान की तरह चपटी और घास से ढकी थी। वहाँ फासले फासले पे बहुत ऊंचे दरख्त थे, यूं जैसे किसी यूनिवर्सिटी कैंपस का लॉन हो। दूर दूर तक टोलियों में लोग बैठे थे। एक तरफ एक चौकोर ब्लॉक की मानिंद लकड़ी की अजीमुश्शान कदीम इमारत थी। वो एक खस्ता हाल कदीमी यूनानी यतीम खाना था, जिसको देखने लोग दूर दूर से हिल जीसस ईसा की पहाड़ी पे आते थे। वो दोनों एक दरख्त तले आ बैठे। हया ने तने से टेक लगा ली, जबकि जहान उसके करीबी कोहनी के बल घास पे नीम दराज हो गया। उसे बेख्तियार टवाब कीपी के अकबी बरामदे का मंजर याद आया, जब वो दोनों उसी तरह बैठे थे। लम्हे जजीरे की हवाओं से फिसलते लकड़ी की कदीम इमारत पर गिर रहे थे, गोया बारिश के उन अनदेखे कतरे हों। इमारत के करीब चंद लड़के घास से हटकर एक अलाव के गिर्द बैठे बातें कर रहे थे। अलाव से आग की लपेटें उठ उठकर फिजा में गुम हो रही थी। जहान, कभी तुमने अपनी जिल्द पर जलने का जख्म महसूस किया है? वो दूर उस अलाव को देखती पूछ रही थी। गरीब शेफ दिन में कई बार हाथ जलाता है मादाम। उसने एक निगाह जहान पे डाली। उसने सवाल ज़ाय किया था। ये बात उसे मेजर अहमद से पूछनी चाहिए थी। उसने सवाल गलत बंदे से किया था। तुम हर वक्त अपने आप को इतना गरीब क्यों कहते हो? लम्हे भर को उसे जहान पर बेतरह गुस्सा आया था। इस्तकलाल स्ट्रीट में तुम्हारा रेस्टोरेंट है, जहांगीर में तुम्हारा घर है, और जिस रोज़ हम पाकिस्तान से आए थे मैंने देखा था एक से बढ़कर एक कीमती गैजेट तुम्हारे कमरे में रखा था। अब वो सब तो तुम्हें गिफ्ट नहीं मिले थे ना? तुम ज़ख़म की बात कर रही थी। तुम्हारी गर्दन का ज़ख़म ठीक हुआ? वो बगैर शर्मिंदा हुए बहुत डटाई से मौजू बदल गया। मेरे ज़ख़म बहुत से हैं, मैंने उनका शुमार छोड़ दिया है। वो ज़रा तलखी से कहती रुख मोड़कर कदीम खस्ता हाल इमारत को देखने लगी। हरकत करने से उसके कान में मौजूद बाली का मोती हिलने लगा था, मगर जहान को तो याद भी नहीं होगा कि हया को ये मोती उसने दिया था।
تمہاری رپورٹ کہاں تک پہنچی؟ وہ مسکراہٹ دبائے اسے دیکھتے ہوئے پوچھنے لگا، جسے اسے ابھی تک یقین نہ ہو کہ حیا اتفاق سے پھولوں کی مارکیٹ میں تھی۔ بہت دور تک۔ سننا چاہو گے؟ ہاں، تم نے اس بیچارے دکاندار سے پھولوں کے متعلق کون سا راز اگلوایا؟ ذرا میں بھی تو سنوں۔ وہ کوہنی کے بل ذرا اوپر کو ہو کر بیٹھتے ہوئے بولا، میں پھولوں کے متعلق نہیں، عبد الرحمن پاشا، اس کے گمشدہ بھائی اور ہوٹل گرینڈ کے متعلق رپورٹ لکھ رہی ہوں۔ اور زندگی میں پہلی بار اس نے جہان کے چہرے سے رنگ اڑتا دیکھا۔ وہ ایک دم سیدھا ہو کر بیٹھا۔ تم مذاق کر رہی ہو؟ نہیں، مگر اب تم یہ نہ کہنا کہ استنبول میں عبد الرحمن پاشا نامی کوئی بندہ نہیں ہے۔ وہ ہے اور ہوٹل گرینڈ کا مالک ہے، لیکن تم جانتے ہو اس ہوٹل کا اصل مالک کون تھا؟ جہان نے جواباً سوال نہیں کیا۔ وہ بنا پلک جھپکے اسے دیکھ رہا تھا۔ وہ اس کا چھوٹا بھائی، عبد الرحمن کا ایک چھوٹا بھائی تھا، جو اچانک 1.5-2 سال قبل منظر عام سے غائب ہو گیا۔ اگر آج وہ ادھر ہوتا تو عبد الرحمن پاشا اتنا ناقابل شکست اور مضبوط نہ بنا بیٹھا ہوتا۔ میں وجہ تلاش کر رہی ہوں جس کے باعث اس کا بھائی یوں روپوش ہوا ہے۔ تم یہ سب جان کر کیا کرو گی؟ وہ بہت الجھن سے اسے دیکھ رہا تھا۔ میں یہ اسٹوری حالے کو دوں گی اور وہ اپنی صحافی دوست کو۔ یوں معصوم سی یہ کہانی اخبار میں چھپے گی، اور اگر یہ چیز ایک دفعہ میڈیا کے ہاتھ لگ جائے تو پریشر کے باعث عبد الرحمن اپنے بھائی کو ڈھونڈ نکالے گا یا میڈیا۔ وہ بہت خوشی سے بولتی جا رہی تھی۔ اگر یہ اتنا آسان ہوتا تو کوئی پہلے ہی کر چکا ہوتا۔ اور تم اس کے بھائی کو منظر عام پر لا کر کیا کرو گی؟ میں چاہتی ہوں لوگ اس غلط فہمی سے نکل آئیں کہ عبد الرحمن پاشا کسی وولڈمورٹ لارڈ کا نام ہے۔ تم یقین کرو جہان، میں نے جتنی اس معاملے پہ تحقیق کی ہے اتنا ہی مجھے اندازہ ہوا ہے کہ پاشا کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ محض ایک جعلی پروپیگنڈا مہم ہے۔ بعض لوگ خود کو طاقتور کہلا کر اپنی انا کو تسکین پہنچاتے ہیں۔ میں قانون پڑھ رہی ہوں، مجھے ان باریکیوں کا پتہ ہے۔ اچھا ہوا تم نے بتا دیا، تم قانون پڑھ رہی ہو، ورنہ میں تو اب تک بھول ہی چکا تھا۔ بات مت بدلو، تم سوچ بھی نہیں سکتے جب میڈیا میں یہ بات آئے گی کہ ہوٹل گرینڈ کا اصلی مالک یونان نہیں بلکہ کسی چھوٹی سی جگہ پہ گمنامی کی زندگی بسر کر رہا ہے، تو اس بات کو کتنا اچھالا جائے گا۔ اسٹاپ دس حیا، وہ ایک دم جھنجھلایا تھا۔ تم کیا ضرورت ہے تمہیں پرائم مسئلے میں پڑنے کی؟ ضروری تو نہیں ہے کہ پاشا نے اپنے بھائی کو نکالا ہو سکتا ہے وہ خود گیا ہو سکتا ہے ان دونوں کے درمیان کوئی سیٹلمنٹ ہو۔ ہزار ممکنات ہو سکتی ہے، اور ہو سکتا ہے اس نے خود اپنے بھائی کو واپس آنے سے روک رکھا ہو۔ اگر اخبارات اس خبر کو اچھالیں گے تو عبد الرحمن پاشا کی اس خود ساختہ شہرت کے غبارے سے ساری ہوا نکل جائے گی۔ وہ بہت مزے سے بولی تھی۔ پھر جہان کے تاثرات دیکھ کر اچنبھا ہوا۔ وہ بہت مضطرب اور خوف زدہ سا لگ رہا تھا۔ چلیے ایپیسوڈ یہاں پہ ختم ہوتی ہے۔ چلیے جی، پھر ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔